नी ससिए बेखबरे तेरा लुटिया ही शहर भंभोर नी ससिए बेखबरे। हाँ जी, हम सर जी इनको जगा जगा के थक गए हैं। आप अंदाज़ा करें, तकरीबन 2.5 साल हो गए इमरान खान जेल में पड़ा है और उसका जो जादू है ना वो सर चढ़ के बोल रहा है। उसको कोई उसकी कमी नहीं आई, इजाफा हुआ है और उसके कोई इन्होंने बंदोबस्त नहीं किया और हुकूमत खामोश बिल्कुल किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में सो रही है। जैसे वो शहजाद राय का गाना है ना, हुकूमत किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में सो रही है। समझ गए हो लतीफ़ा, इधर पे गौर करना। तो आज जनाब अली कोहाट में जलसा था, बहुत बड़ा जलसा हुआ है उनका। छोटा या बड़ा इसका सर जी सवाल ना किया करें कि बंदे 4 थे या ये थे। आप देखें कि उन्होंने कहा क्या है वहां पे, वहां बात क्या हुई है। 4 बंदे थे या 8 बंदे थे, इसका फर्क नहीं पड़ता। अक्सर लोग कहते हैं जी जलसी थी, फलानी थी। वो जो कोहाट में वो हर जिले में जलसा कर रहे हैं ना सर, देखें जब से बानी पीटीआई मेंटल मानी पीटीआई जेल में गया है, वो हफ्ते में 3 दिन उनका प्रोग्राम होता है। मंगल वाले दिन उसकी बहनें आके तमाशा लगाती हैं कि नहीं, सारा टीवी चैनल उधर आ जाता है कि जनाब बहनें आ रही हैं, ये है वो है। सारा जी थे अडियाला जेल के पहले नाके पे पहुंच गई हैं, दूसरी पे पहुंच गई हैं। ये सारा तमाशा पूरा चलता है मंगल वाले दिन। फिर जुमेरात वाले दिन, यानी 2 दिन के बाद जुमेरात वाले दिन वकील आते हैं। उनको जी गोहर को नहीं मिलने दिया गया, अली जफ़र को नहीं मिलने दिया गया, पंजोता समझौता को नहीं मिलने दिया गया, ये वो। फिर वो 2 दिन रागनी अलापते हैं और टीवी पे आके सारा प्रोग्राम चलता है। और फिर इतवार वाले दिन उनका जलसा होता है। तो आप ये देख लें कि इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। यकीन करो किसी भी मुल्क में इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस को आर्मी की तरफ से होती ना तो हुकूमत हरकत में आ जाती। इनको सर जी कोई बंदा भी इनका बाहर ना होता तकरीरें करने के लिए, लेकिन नहीं सर जी, नी ससिए बेखबरे तेरा लुटे आई शहर भंभोर नी ससिए। हम इनको कह चुके हैं कि जनाब अली कोई काम तो करो, 4 काम में से कोई काम तो करो। ये समझते हैं कि शायद टीवी पे हमने इनका नाम नहीं ना लिया, इनका जलसा का कोई नाम नहीं लिया। वो बहाने से नाम भी अभी देखना 8 वाले देखना, हर कोई उधर सवाल करेगा। वो वाया बिठंडा जो है ना वो जिक्र हो जाता है, वाया बिठंडा। तो वो जिक्र करेंगे कि जनाब आज सोहेल अफरीदी ने ये कहा है, आज उसके मुशीर ने ये कहा है, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस ने ये कहा है, वो कहा है। आप यकीन करें प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस वक्त तक देखा जाए ना कि उनको वार्निंग दी गई थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा गया था कि हुकूमत का काम है गवर्नर राज लगाना, हुकूमत का काम है पीटीआई पे पाबंदी लगाना, हुकूमत का काम है पैमरा को हिदायत करना कि टीवी पे वो ना आए, ये हुकूमत के काम है। तो हुकूमत ससिए बेखबरे और सोई पड़ी है। इतनी सी भी प्रोग्रेस हुई है तो बताएं, इतनी सी, इतनी ये कितनी, इतनी सी भी प्रोग्रेस हुई है ना तो बताएं हुकूमत की तरफ से। होनी भी नहीं है। और इन्होंने पता तां लगना है कि लाई बेकदरा नाल यारी ते टुट गई तड़क करके। इनको पता तब लगेगा जब रस्सी वो पींग झूल रहे हैं तो रस्सी टूट जाती है, तो फिर पता चलता है कि सार गेम ओवर हो गई है। तो आज उन्होंने इतनी सख्त तकरीरें की हैं कि डी चौक हमने जाना है। और सोहेल अफरीदी ने कहा है कि इमरान खान का जेल से पैगाम आया है, मौत या जिंदगी। और इस दफा हम जाएंगे तो कफन पहन के जाएंगे और जिंदा वापस नहीं आएंगे, या इमरान खान को लेके आएंगे। मुझे बताएं, अगर इतने वो जोश जज्बे से काम कर रहे हैं और खुलेआम जलसा कर रहे हैं, और उस जलसे में वहाँ KPK में मुराद सईद मौजूद है, उमर अयूद मौजूद है, शिबली फराज मौजूद है, ये सारे मौजूद हैं, उनको ये पकड़ तक नहीं सक रही हुकूमत। सर जी हुकूमत की तरफ आए ना, आप यकीन करें दिल करता है कि इनकी हिमायत ही छोड़ दें।
یہ میں آپ کو آج سچی بات بتا رہا ہوں کہ دل کرتا ہے ان کی حمایت ہی چھوڑ دو، ان کو کوئی مشورہ ہی نہ دو، کوئی عمل ہی نہیں ہے۔ زمین جنبت ب جنبت نہ جنبت گل محمد، اے گل محمد بن کے بیٹھے نے، یہ نہیں ہل رہے۔ مجھے بتائیں کہ شبلی فراز کو یا عمر ایوب کو پکڑنا مشکل ہے؟ تو پھر کے پی کے، اس کا مطلب وہاں آپ کی ریٹ نہیں ہے، وہاں کوئی کے پی کے میں آپ کی ریٹ نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب، آپ کی حکومت کی وہاں ریٹ نہیں ہے، مفروروں کا اڈا بنا ہوا ہے وہ۔ جس طرح کچے کے ڈاکو سندھ میں چلے گئے ہیں نا، وہ مفروروں کا اڈا بنا ہوا ہے۔ جیڑا جاندے اتھے مفرور، جیڑا جاندے اتھے مفرور۔ نہ آپ کے پاس ایف آئی اے ہے، آپ کے پاس آپ کے پاس یہ سی آئی اے ہے، آپ کے پاس رینجرز ہیں، آپ کے پاس فوج ہے، جا کے پکڑو۔ نہیں سر جی، نہیں، یہ نہیں جاتے، یہ نہیں جاتے سر جی۔ اور آج انہوں نے اتنا سخت الفاظ میں پریس کانفرنس کی۔ لو جی، اذان ہو گئی ہے۔ تو یہ جو پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے نا، اس کا وہ مذاق اڑایا گیا ہے جلسے میں، وہ مذاق اڑایا گیا ہے کہ آپ وہ کہتے ہیں نا اخیر ہو گئی ہے، یقین کرو انہوں نے ہوا میں اڑا دی ہے۔ انہوں نے کہا تم ہمارے خلاف پریس کانفرنس کر رہے ہو؟ ہمارا جب دل کرے گا ہم ڈی چوک آئیں گے، جب دل کرے گا ہم عمران کو چھڑائیں گے اور ہم ان کو آزاد کروائیں گے، اور جب مرضی ہم آئیں گے، ہم سارا آپ کی بات کوئی نہیں مانیں گے۔ انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے سر جی، انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے۔ اب ہم ان کو سمجھا کے نا ہم تھک گئے ہیں، اور اس کا انجام پھر یہی ہوگا۔ لوگوں کی آواز بھی یہی آنے لگے گی کہ سر جی اس فتنے کو اگر قابو کرنا ہے نا تو پھر مارشل لاء لگا دو۔ یہ لوگوں کی آواز آئے گی، یہ آئے گی آواز لوگوں کی۔ پھر نون لیگ والے کہیں گے یار اسی کچھ تو کر دیں دے، کو گورنر راج ہی لگا دیتے، وہ تو آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ ہم ان کا ٹی وی پہ ہی پابندی لگا دیتے۔ نہ انہوں نے ٹی وی پہ پابندی لگانی ہے، نہ گورنر راج لگانے، پی ٹی آئی پہ پابندی تو دور کی بات ہے۔ ایک دفعہ ہمت کی تھی عطا تارڑ نے کہا تھا کہ جناب یہ بس ہو گیا، لوگوں نے کہا ہاں۔ بعد میں شہباز نے کہا جی اے تو گل کیڑی کر دیتی ہے، واپس لو، تو انہوں نے واپس لے لیا۔ ٹھیک ہے، تو پریس کانفرنس کا خوب مذاق اڑایا گیا ہے، یہ آپ کو بتا دیں۔ اور یہ سمجھتے ہیں کہ ٹی وی پہ اس کا بیان نہیں نہ آیا، سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، ساری ان کی تقریریں ہوئی ہیں آج سارا دن۔ اور ان کو یہ بھی کہا تھا کہ اس کے توڑ کے لیے جلسے کا ذرا اور ماحول ہوتا ہے، آپ سندھ میں، کے پی کے میں، بلوچستان میں، پنجاب میں کہیں جلسے ہی کریں۔ شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب جو گھر پہ بیٹھے ہیں، جلسے ہی کر دو، کوئی کارکنوں کا کوئی خطاب ہی کروا دو۔ سر جی یہ بالکل ایسے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں، اور میں ان کو بتا رہا ہوں کہ بلی آ رہی ہے۔ یہ بے شک کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں، بلی آ رہی ہے۔ آخر اس بلی نے جناب، اگر بلی اتنے بڑے شیر سے نہیں ڈرتی، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سے نہیں ڈرتی اور سارا کچھ نہیں ڈرتی، تو پھر موجیں ہیں سر جی آپ کی، پھر موجیں ہیں۔ پھر آپ یہ حکومت کی سستی ہے نا ساری۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو ہر صحافی کو کہا ہے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ حکومت کا کام ہے، اور حکومت سر جی ان کو کوئی لگام نہیں ڈال رہی۔ یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، چاہے آپ ناراض ہوں یا راضی ہوں، آپ کمنٹس کر کے آپ بتا بھی سکتے ہیں کہ حکومت کیوں خاموش ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ فوج دی تے عمران دی لڑائی ہوئے، سانو کچھ نہ ہوئے، حالانکہ ان کو نہیں پتا کہ دو ہاتھیوں کی لڑائی ہوتی ہے نا تو نقصان زمین کا ہوتا ہے، نقصان فساد فصل اور گنے کا ہوتا ہے دو ہاتھیوں کی لڑائی میں۔ تو اس وقت جو زمین ہے نا وہ نون لیگ بنی ہوئی ہے۔ میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ مثال دے رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے۔ آگے آئیں جی، آگے سر جی اگلی خبر یہ ہے کہ جب سے امین گنڈا پوری کو انہوں نے فارغ کیا ہے نا تو گنڈا پوری بھی ان سے ناراض ہو گیا ہے۔ اچھا یہ خود بخود ان کے کام ہو رہے ہیں اپنے خراب، ان کے کام خراب ہو رہے ہیں خود بخود، لیکن حکومت کہتی ہے خود بخود ہی ہو، اسی کچھ نہیں کہنا۔ جڑا میں تو انہوں پہلے محاورہ سنا چکا کہ زمین جنبت ب جنبت نہ جنبت گل محمد۔ زمین ہل سکتی ہے، گل محمد نہیں ہل۔ اے جڑا ساڑا شہباز شریف ہے نا، اے گل محمد ہے وہی، ٹھیک ہے۔
आगे सर जी एक बड़ी खबर एक चल रही है, एक आदमी 25-30 साल से एक लोगों का अमीन, सादिक और अमीन बना हुआ था। लोग उसके पास सोना डलवा रहे थे। वसीम अहमद शेख उसका नाम है, इचरा मार्केट में, ठीक है, लतीफ मार्केट में। तो वो 20 किलो सोना लेके भाग गया। अब उसके ऊपर 1 करोड़ रुपए का इनाम रखा गया है कि जो उसको पकड़ के लाएगा उसको 1 करोड़ रुपए का इनाम, क्योंकि जो वो वारदात कर गया है वो को 90 करोड़ की कर गया है। 20 किलो सोने के थैले भर के ले गया है। और वो बिल्कुल मुझे वो केस लग रहा है डबल शाह की तरह। जैसे डबल शाह होता था ना, तो उसको 100 रुपए दो तो वो 200 वापस कर देता था, 400 दो तो 800 कर देता था। वो कुछ अर्सा ऐसे करता रहा। जब बहुत ज्यादा पैसे जमा हो गए तो वो जनाब अली वहां से भागा और वो कहते जी मैं जा रहा हूँ, ठीक है। इसी तरीके से ये भी सोने वाला डबल शाह था कोई, वसीम अहमद शेख। उसके ऊपर बहुत ज्यादा वीडियो बन रही है, टीवी पे भी शायद 1-2 दफा आया है। तो ये बहुत बड़ी मार्केट में फ्रॉड हुआ है। 20 किलो सोना जो है वो लेके भागे है। और उसने पहले नेकी और जो है ना पारसाई का ढंडोरा पीटा है कि मैं बहुत नेक हूँ, और उम्र हज भी करवाता था लोगों को। और दुकानदार भी जिनकी दुकानें सेफ नहीं होती थी ना, वो भी सोना उनके पास रखवा देते थे। उसके पास लाकर थे बहुत बड़े बड़े। तो वो सोना जैसे आप अपना बैंक में रजिस्ट्रियां और सोना रखवा देते हैं ना, उसके पास भी लाकर बने हुए थे इचरा में। और 25-30 साल से वो उसके माथे पे मिराब भी था और फ्रॉड का उसने ढोंग रचाया हुआ था ना। तो वो सर जी 20 किलो सोना लेके, कोई कहते हैं पाकिस्तान से भाग गया है मलेशिया। पहले उसने बच्चे वहाँ बाहर सेट किए हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता जनाब ये कार्रवाई करके, तो ये कह रहे हैं कि ये चोरी की सबसे बड़ी वारदात है, जिसके ऊपर पुलिस वाले भी अभी कोई कार्रवाई ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं कर रहे और कोई मीडिया में भी नहीं आ रहा। लेकिन सोशल मीडिया के बड़े बड़े जो वीलागर हैं उन्होंने इसको टच किया है और उन्होंने कहा जी कि ये बहुत बड़ा फ्रॉड जो है। एक बंदा वसीम अहमद, उसकी तस्वीर भी शाया हो रही है कि जो उसको गिरफ्तार करेगा उसको 1 करोड़ रुपया इनाम दिया जाएगा। तो चलो फिर दौड़ा लाओ, 1 करोड़ रुपए दे इनाम वास्ते अपना फिरो, लाहौर फिरो, जिथे जिथे फिर सकते हो फिरो। ओके जी।